अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ज़ियारत इस्लाम चैनल। आज मैं आपको कारी गुफरान साहब का बयान सुनाता हूँ। अल्लाह रब्बुल आलमीन अपने कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह। और ये महफिल पाक इस सालो सवाब के लिए सजाया गया है। अल्लाह रब्बुल आलमीन जिनके भी माँ बाप अगर दुनिया से रुखसत हो गए हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन की बख्शिश और मग़फ़िरत फरमाए और अपने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत नसीब फरमाए। आप लोग कहते हैं कि यार नबी सिफारिश कहाँ से करेंगे, नबी सिफारिश कहाँ से करेंगे। अभी शुरू में आपके मोहल्ले के बच्चे ने नाते पाक पढ़ी थी कि जब कब्र में अंधेरी हो, भाई वहां तो जाने वाला कोई नहीं है ना, वहां साथ देने वाला कोई नहीं है। मगर दूसरा जो लाइन जो सतर पड़ी थी उसने बच्चे ने कि इमदाद के लिए आ जाना या रसूल अल्लाह। वहां कोई नहीं होगा, ना आपके रिश्तेदार जाएंगे, ना आपका भाई जाएगा, ना आपके बाप जाएंगे, चार लोग कांधे पर लेकर जाएंगे, आपको अकेले छोड़ देंगे। मर आने वाला कौन होगा? वो हमारे रसूल होंगे। बोलो सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। आप लोग सुभान अल्लाह भी बहुत कंजूसी कर रहे हैं। भाई हदीस पाक में है कि आप लोग अगर एक मर्तबा आप सुभान अल्लाह कहेंगे ना, वक्त तो नहीं है मुझे, आधा घंटा दिया गया है, एक मर्तबा आप सुभान अल्लाह कहेंगे तो आपके नाम से जन्नत में एक दरख्त लगा दिए जाएगा। जन्नत क्या चीज है? जन्नत एक चटियल मैदान है आपके लिए। हमारे लिए क्या है? चटियल मैदान है। क्या है जन्नत? चटियल मैदान है, एकदम साफ। जन्नत बनानी किसको? आपको। अगर आप एक मर्तबा सुभान अल्लाह कहेंगे या माशाअल्लाह कहेंगे या अल्हम्दुलिल्लाह कहेंगे तो अल्लाह तबारक व तआला आपके नाम से एक दरख्त लगा देगा। बस सिर्फ दरख्त से काम चलने वाला तो नहीं है ना। आप कहीं बागीचे में जाएं और दरख्त हो, बेशुमार दरख्त हो, और बारिश बरसना शुरू हो जाए, तो जब बारिश होने लगी तो फिर आप कितने दरख्त के पास चले जाएं, कोई आड़ नहीं सकता है। अगर जमकर बारिश होने लगी तो आप क्या तलाशेंगे वहां पर? या कहीं एक कमरा मिल जाए, मकान मिल जाए, छुप जाओ। तो सिर्फ सुभान अल्लाह कहने से एक दरख्त लगा दिए जाएंगे, मगर उसके लिए मकान भी तो जरूरी है ना, मकान भी जरूरी है। तो मकान के लिए हमें क्या करना है? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अगर तुम्हें मकान चाहिए, अगर तुम्हें मकान की तैयारी करनी है तो पांचों वक्त की नमाज अदा करनी है। सुभान अल्लाह पढ़ने से एक दरख्त लगाए जाएंगे, मगर उसके लिए मकान जरूरी है। तो बहरहाल मैंने कुरान पाक की तिलावत की, अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह। और भी हमारे यहाँ नौजवान भाई बैठे हुए हैं। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं वबिल वालिदैनि इहसाना। आज ही बात है, आज हम लोग अपने माँ बाप की नाफरमानी कर रहे हैं। आज माँ बाप अपने बच्चों से परेशान है। क्यों परेशान है? कि आज बच्चा काम नहीं करता है, पढ़ाई नहीं कर रहा है, 11 बजे रात में आता है बच्चा, है या नहीं है? माँ बाप परेशान है, दुख है बच्चे से, मगर फिर भी कुछ कह नहीं रहे। अगर कहेंगे तो कहीं ज्यादा न बिगड़ जाए। हमारे नौजवानों सुनो, माँ बाप की पैरवी करो। माँ बाप हैं क्या चीज? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि माँ के तलों के नीचे, कदमों के नीचे जन्नत है। तो जन्नत हमें कैसे मिलेगी? जब हम माँ बाप की खिदमत करेंगे, जब हम माँ बाप की पैरवी करेंगे, तब जाके हमें जन्नत मिलेगी। वरना एक बात याद रख लें,
اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہی تمہارے ماں باپ تمہارے لیے جنتی بھی ہیں اور یہی تمہارے ماں باپ تمہارے لیے جہنمی بھی ہیں۔ آپ کہیں گے کہ جہنمی کیسے؟ جنتی اس لیے ہے اگر نوجوان نے، اس کے بیٹے نے، اس کے بچیوں نے اگر ماں باپ کی خدمت کر لی تو وہ جنتی ہے، اور اگر اس نے ماں باپ کی نافرمانی کی، ماں باپ کی اگر خدمت نہیں کر پایا تو وہ جہنمی ہے۔ یا وہ لاکھ نماز پڑھ لے، یا وہ لاکھ نماز پڑھ لے، چپ ہو جاؤ، خاموش ہو جاؤ، لاکھ نماز پڑھتا رہے، روزے پہ روزہ رکھتا رہے۔ میں بڑی بڑی بات کر کے میں گزر جانا چاہتا ہوں، وقت نہیں ہے، بس دھیان سے سماعت کرے اور دل پر اتارے۔ ہمارے نوجوان کہ ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرما دیا، اور ہمارے ماں باپ نے ہم لوگ کو کس طریقے سے پالا ہے، پوسا ہے۔ آج شادی ہو جاتی ہے تو سوچتے ہیں یار کب ماں باپ کو نیارے کر دیا جائے، کب ماں باپ کو نیارے کر دیا جائے، الگ کر دیا جائے۔ مر قربان جاؤ، وہ ہم لوگ کی ماں، وہ ہمارے باپ، دونوں ہیں، دونوں کی پرورش۔ بھائی ماں سے جتنی محبت کرو اتنی باپ سے بھی محبت کرو۔ باپ بھی تو بہت تمہارے لیے کرتا ہے، محنت و مشقت کر کر، مزدوری کر کر۔ اگر بچے اگر ضد کر لیتے ہیں کہ ابا جان 2000 کی مجھے سائیکل چاہیے، تو وہ باپ دن میں رات میں ڈبل مزدوری کرتا ہے اپنے بچوں کے لیے۔ مہاراج وہ بچہ جوان ہو گیا، شادی شدہ ہو گیا، اب سوچتا ہے یار کب ماں باپ کو نیارے کر دیا جائے، کب ماں باپ کو الگ کر دیا جائے۔ مگر قربان جاؤ کہ اس نے اپنے ماں باپ کو دیکھا نہیں ہے کس طریقے سے پالا پوسا ہے۔ پوری رات ماں جو ہوتی ہے، اگر بچہ اگر پیشاب کر دیتا ہے تو ماں اس گیلے جگہ پر سو جاتی ہے، مگر اپنے بچوں کو نہیں سلاتی ہے۔ اگر بچہ دائیں طرف پیشاب کر دیتا ہے اور پھر اس کے بعد بائیں طرف بھی پیشاب کر دیتا ہے تو بھائی آج تو پیمپس آ گئے نا، اب تو پیمپس ہے، بنا دو۔ اس سے آپ کے دور میں کہاں تھا؟ ماں باپ جب سلایا کرتی تھی، ٹھنڈ میں سو جایا کرتی تھی، مگر اپنے بچوں کو تکلیف نہیں دیکھا کرتی تھی، اپنے بچوں سے کوئی پریشانی نہیں دیکھا کرتی تھی، بلکہ وہ ماں اپنے اوپر لے لیا کرتی تھی۔ اگر دن کے 11 بھی بج رہے ہوں، 12 بھی بج رہے ہوں، اگر بچے کی طبیعت تحلیل ہے تو فوراً پہنچ جاتی ہے، ڈاکٹر صاحب کی دروازے کو کھٹکھٹاتی ہے کہ ڈاکٹر صاحب دیکھیے کیا ہے میرے بچے کو، کیا ہوا ہے۔ مگر آج وہ نوجوان اگر گھر میں 4 اولادیں ہیں یا 5 اولاد ہیں، اگر ماں باپ کی طبیعت تحلیل ہوتی ہے تو ایک بچہ دوسرے دروازے سے نکل جاتا ہے، دوسرا آتا ہے تو تیسرے دروازے سے نکل جاتا ہے۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ میری ماں آواز دے دے، کہیں ایسا نہ ہو کہ میرے باپ آواز دے دے اور مجھ سے کہہ دے کہ بیٹا یہ تجھے دوائی لانی ہے۔ آپ غور کریں، ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم اپنے زبان مبارکہ سے آپ نے ارشاد فرمایا کہ جس نے اگر ماں باپ کی نافرمانی کی، جس نے اپنے ماں باپ کو رنجیدہ کیا، یا جس نے اپنے ماں باپ کو ستایا، جس نے اپنے ماں باپ کو تکلیف دی، جس نے اپنے ماں باپ کو دکھی کر دیا، یا وہ لاکھ نمازی کیوں نہ ہو، یا وہ لاکھ روزے رکھنے والا کیوں نہ ہو، اگر اس نے اپنے ماں باپ کو رنجیدہ کر دیا ہے تو اس سے رب رنجیدہ ہو گیا، اس سے رب رنجیدہ ہے، اس سے رب راضی نہیں ہوگا۔ تو جب راضی نہیں ہوگا تو پھر جنت روٹھی ہوئی ہے تمہارے لیے، پھر جنت بھی راضی نہیں ہوگی۔ تو میرے پیارے مسلمان بھائیوں، یہ ہمارے رسول کا فرمان ہے، اور ہمارے رسول کا فرمان ایسا فرمان ہے، ایسا فرمان ہے کہ شاعر نے کہا تھا، ہے قول محمد قول خدا فرمان نہ بدلا جائے گا، ہے قول محمد قول خدا فرمان نہ بدلا جائے گا، بدلے گا زمانہ لاکھ مگر قرآن نہ بدلا جائے گا۔ حدیث پاک تو بے شمار ہیں، مرائیے میں اپنے موضوع کی طرف آتا ہوں۔ انشاءاللہ ابھی اعلان سوری صاحب نے یہ کہا تھا کہ اگر حسین کے نام سے اگر سرٹیفکیٹ اگر مل جائے تو وہ جنتی ہو جائے گا، ہے نا بھائی۔ ایک ہوتی ہے سفارش، بھائی جس کے حق میں ہمارے نبی اگر سفارش کر دیں تو جنت کا حقدار ہے۔ انشاءاللہ اس بات کو میں بات بتا دوں گا۔
अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फी, ये वो किताब है जिसमें शक व शुबहा की कोई गुंजाइश नहीं है। ये जो महफिल सजी हुई है इसाल व सवाब के लिए, और हदीस पाक है, और अल्लाह रब्बुल आलमीन के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद इरशाद फरमाया कि अगर आपने अलिफ कहा ना, अलिफ कुरान पाक का हरफ है, अलिफ बा ता सा, अगर आपने अलिफ का एक वर्ड कहा तो उसके बदले में अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि उसके बदले में 10 नेकियां अता की जाएगी। सुभान अल्लाह। बोलिए हाथ खोलिए, हाथ खोलिए। ऐसा नहीं महसूस हो रहा है कि ठंड लग रही है, भाई रसूल की बात चल, अल्लाह उसके रसूल का जिक्र चल रहा है, यहाँ तो ठंड की कोई जरूरत ही नहीं है। अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि 10 नेकियां उसे अता की जाएगी, 10 नेकियां मिल जाएगी। अगर आपने लाम का एक हरफ पढ़ा 10 नेकियां, और आपने अगर एक लाइन पढ़ दिया तो एक लाइन के अंदर कुरान पाक में कम अज कम किसी में 27 हरफ है, किसी में 30 है, किसी में 32 है। अगर 30 ही हो गए तो आपके 300 हो गए, है ना, 300 हो गए। तो बताओ अल्लाह रब्बुल आलमीन कितना नेकियां अता फरमाता है। और हदीस पाक भी है, अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि अगर आपने एक मर्तबा यासीन शरीफ पढ़ा, कितने दफे? एक मर्तबा। एक दफे अगर आपने यासीन शरीफ पढ़ा तो अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि उसे 10 कुरान पाक का सवाब दिया जाएगा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। 10। और अगर कोई पढ़ने नहीं जानता है, जिसको सिर्फ कुल अल्लाह शरीफ याद है, अगर कोई पढ़ने नहीं जानता, उसके लिए क्या चीजें कुर्बान जाओ, किसी और ने कुछ नहीं कहा, हमारे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अगर आपको मेरा यह वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर जरूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।